पूरी दुनिया हैरान थी कि पाकिस्तान के पास ऐसा कौन सा खुफिया हथियार है जिसकी वजह से इसने 6 और 7 मई की दरमियानी रात और आखिर में 10 मई के सुबह इन्होंने इंडिया की ऐसी तैसी फेर दी थी। अब वो हथियार सामने आ गया है और दुनिया बहुत ज़्यादा हैरान है कि पाकिस्तान जैसे मुल्क ने ये सब कुछ बना कैसे लिया था। और अब दुनिया के बड़े बड़े मुल्क पाकिस्तान से कह रहे हैं कि मेहरबानी करके हमें भी ये सिस्टम दे दे ताकि हम इसको इवॉल्व कर लें। वो सिस्टम क्या था जिसने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया था, ये हम आपको आज के व्लॉग में बताएंगे। और पाकिस्तान को खतरनाक तरीन जहाज मिल गए और इन जहाज़ों की मौजूदगी में क्या इंडिया दोबारा पाकिस्तान की तरफ टेढ़ी आंख से देख सकेगा, ये भी आपको इसी व्लॉग में बताया जाएगा। और इंडिया के लिए एक नया महाज खुल गया है। पाकिस्तान का महाज अभी खत्म हुआ नहीं, ठंडा हुआ नहीं, और उसकी बैक पे भी एक दोबारा महाज खुल गया है। ये महाज किस किस्म का है और क्या इंडिया अब दोनों साइडों से सैंडविच बनने वाला है, ये भी आपको इसी व्लॉग में बताया जाएगा। और पाकिस्तान के लिए एक इंतहाई ज़बरदस्त किस्म की खुशखबरी, पाकिस्तान के ऊपर खुशखबरियों की बारिश हो रही है, एक और खुशखबरी भी आ जाई है, वो भी आपके सामने इसी व्लॉग में रखेंगे। और इसके साथ साथ इंडिया का एक डैम पाकिस्तान के मसलसल निशाने पे रहेगा। अब अगर इंडिया ने गड़बड़ की तो हम उस डैम को उड़ा देंगे। कौन सा डैम है ये भी आपको इसी व्लॉग में बताया जाएगा। लेकिन व्लॉग की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और ये जो बेल आइकन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और ये याद रखें कि हर अच्छी बात सदका जारिया होती है। अगर आपको ये व्लॉग अच्छा लगे तो किसी न किसी के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। और हमने अपना कॉलम 0 पॉइंट अब ऑडियो फॉर्म में लॉन्च कर दिया। आप इस लिंक पे क्लिक करके अब हमारा कॉलम सुन भी सकते हैं। और हमने आपके लिए एक व्हाट्सएप कम्युनिटी बनाई है, आप डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक पे क्लिक करके उस कम्युनिटी का हिस्सा बन सकते हैं ताकि आपको सारी खबरें फौरी तौर पे मिल जाए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फरूख अब्बास न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी में। नाजरीन, पाकिस्तान में खुशियों का और हिंदुस्तान में मातम का सिलसिला जारी है और थप्पड़ पे थप्पड़ उन्हें पड़ रहे हैं। आज तो हम जितनी स्टोरीज आपको बताने वाले हैं, ज़्यादातर स्टोरीज इस तरह की हैं कि जिसमें इंडिया की ठीक ठाक ठुकाई हुई है पाकिस्तान से भी और बाकी ममालिक से भी। और अभी सरदस मैं जिस स्टोरी की तरफ आपको लेके जा रहा हूँ उससे पहले एक छोटी सी एग्जाम्पल मैं आपको देने लगा हूँ। क्रिस्टीना फेयर, ये एक नाम याद रखिएगा, ये प्रोफेसर ऑफ सिक्योरिटी स्टडीज़ हैं जॉर्ज टाउन यूनिवर्सिटी में। इनका दी वायर पे इंटरव्यू किया करण थप्पड़ साहब ने, थापर साहब ने। करण थप्पड़ साहब ने इनसे क्वेश्चन किया जी कि उनकी तरफ से उनकी मिलिट्री ये क्लेम कर रही है कि पाकिस्तान के खुदा न खास्ता कोई जहाज हिट हुए हैं। तो उन्होंने आगे से जानते जवाब क्या दिया, उन्होंने कहा बकवास। अब गोरी ने आगे से हिंदी में या उर्दू में कहा, उसने कहा बकवास, उसने कहा फजूल बात है, कुछ भी नहीं हुआ और पाकिस्तान ने आपके जहाज गिराए हैं, इसकी तमाम इंफॉर्मेशन मौजूद है। तो ये तो हालत हो रही है इंडियन मीडिया की और इंडिया की खुद की। अब चलते हैं अपनी सबसे पहली स्टोरी की तरफ। हमारा खतरनाक तरीन हथियार, एक ऐसा हथियार जिसने पूरी जंग पलट के रख दी, जिसने तबाही फेर के रख दी है। क्या है ये आपको बताएंगे आज की अपनी पहली स्टोरी में। अच्छा, इस तरह है कि जब भी फ़िज़ाइया की सूरत हाल होती है तो फ़िज़ाइया के अंदर क्योंकि बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं, बहुत सारे आपके पास जहाज़ होते हैं, बहुत सारे आपके पास वेपन्स होते हैं, उन सबको सिंक्रोनाइज करना, एक जगह इकट्ठा करना, एक कम्युनिकेशन सिस्टम के अंदर परोना, ये बड़ा डिफिकल्ट होता है। और अमूमन मुल्क जो होते हैं इस चीज़ के अंदर परेशान होते हैं। मतलब फ़र्ज़ करें कि जो इंडिया है ना, उसने राफेल तैयारे खरीदे। जब राफेल तैयारे खरीदे और नीचे उसका जो रेडार सिस्टम है, वो राफेल तैयारों का उस रेडार सिस्टम के साथ कम्युनिकेशन एक लिंक क्रिएट नहीं हो रहा था। यही वजह थी कि जब राफेल तैयारे गिरे और बहुत डिबेट अगर इंडिया के अंदर शुरू हुई तो इंडिया को ये बताया गया कि आपका जो रेडार सिस्टम है वो क्योंकि इसके साथ सिंक्रोनाइज नहीं हो रहा, इस वजह से कम्युनिकेशन गैप पैदा हो रहा है। और आपको चाहिए कि आप जो अपना पूरा ग्राउंड सिस्टम है उसको तब्दील करके राफेल से ये भी खरीदें ताकि दोनों जो है ना आपस में लिंक हो सके। और वो डिबेट शुरू हो गई थी इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा कि अब हमें ये पुराना सिस्टम निकाल के हमें राफेल से ही खरीदना चाहिए क्योंकि वही जहाज़ है, वही ग्राउंड सिस्टम है, तो एक दूसरे के साथ मिल के ये काम चला सकेंगे। अब पाकिस्तान के अंदर इस तरह है कि पाकिस्तान के पास मुख्तलिफ ब्रांड के जहाज़ हैं। मसलन F-16 है, अमेरिकन ब्रांड है, अमेरिकन सिस्टम है। फिर इसके साथ J-10 है जो ज़ाहिर है चाइनीज़ सिस्टम है, और साथ ही JF-17 पाकिस्तान ने और चाइना ने मिलकर बनाया। इसके अलावा मिराज हैं पाकिस्तान के पास। तो ये मुख्तलिफ ज़ाहिर ब्रांड्स हैं और मुख्तलिफ मुल्कों के ब्रांड्स हैं। और नीचे जो ग्राउंड सिस्टम्स हैं वो भी मुख्तलिफ मुल्कों के। हमने जर्मनी से ख़रीदा, हमने चेक रिपब्लिक से ख़रीदा, हमने अमेरिका से ख़रीदा हुआ है, हमने चाइना से ख़रीदा हुआ है। तो ये जो सारे नीचे रेडार सिस्टम है, और इटली से भी हमारे पास एक है सिस्टम। अब ये सारे रेडार सिस्टम है और ग्राउंड सिस्टम्स हैं और ये सारे मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में प्लेस हुए हैं। अब इन सबको एक जगह इकट्ठा करना ये एक बड़ा डिफिकल्ट टास्क है, ये मुमकिन ही नहीं है। क्योंकि उसकी वजह यह है कि हर मुल्क ने टेक्नोलॉजी अपने लिए इवॉल्व रखी हुई है, अपने लिए इवॉल्व की हुई है, और वो नहीं चाहता कि किसी और मुल्क के साथ उसको शेयर किया जा सके। और उन्होंने ज़ाहिर बैरियर्स लगाए होते हैं। ऐसा नहीं होता कि जर्मनी का सिस्टम जो है उसको सिंक्रोनाइज कर ले इटली के सिस्टम के साथ। और अगर ये हो गया तो फिर ज़ाहिर उनकी जो हेजमनी है वो ख़त्म होगी ना जी, उनकी जो एक्सक्लूसिविटी है वो ख़त्म हो गई। तो वो तुम्हें ब्रेक हो गया सिस्टम। इसका मतलब ये हुआ कि आपने अल्ट्रेशन करके उनका सिस्टम ब्रेक कर दिया, जिससे ज़ाहिर वो प्राइड ले रहे थे जी हमारा सिस्टम जो है कभी हाईजैक नहीं हुआ, हमारा सिस्टम जो है वो उसको ब्रेक नहीं किया जा सकता, उसको चेंज नहीं किया जा सकता, तो फिर ख़त्म हो गया ना जी।
پاکستان نے کمال یہ کیا, اور یہ سارے کے سارے پاکستانی اپنے بچے ہیں, اپنے لڑکے ہیں, جنہوں نے یہاں بیٹھ کے 2 سسٹم کریٹ کیے. ایک انہوں نے ان سب کو سنکرونائز کر لیا, ایک سسٹم کے اندر پرو لیا جو مختلف برانڈز کے مختلف ملکوں کے جہاز سے. ایک تو کمال انہوں نے یہ کیا, اور اس کو انہوں نے نام دیا ہوا ہے ویژن لنک. تو یہ ویژن لنک جو ہے وہ پی ایف کے سینٹرل کمانڈ سسٹم کے اندر وہاں پہ موجود ہے, اور یہ صرف اور صرف پاکستانیوں نے خود بنایا ہے, اس میں کسی اور ملک کا کوئی کمال نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور اس سے انہوں نے اس طرح کیا کہ اپنے سارے جہاز اور گراؤنڈ سسٹم جو ہے انہوں نے سب کو سنکرونائز کر لیے. وہ سب ایک ہی, آپ یہ سمجھیں آرکیسٹرا ہے, ایک ہی قسم کا میوزک ہے جو مسلسل بج سکتا ہے, اور اس کے اندر کوئی چیز ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے مخالف نہیں ہے, سب ایک دوسرے کے ساتھ مطابقت رکھتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستانی بچوں نے کمال کیا, لڑکوں نے کمال کیا, وہ یہ تھا کہ یہ انڈیا کا جو سائبر سسٹم ہے اس کو انہوں نے ہائی جیک کر لیا, اسے انہوں نے ہیک کر لیا, اور یہ ایسا کوئی سسٹم انہوں نے کریٹ کیا ہوا تھا جس کو انہوں نے کبھی دنیا کی کسی کان تک نہیں پہنچنے دیا, کسی کو سرگوشی بھی نہیں ہوئی کہ پاکستان کے پاس اس قسم کا سسٹم ہے. اور یہ ایک سرپرائز ایلیمنٹ تھا جسے سن کے, جسے دیکھ کے پوری دنیا حیران رہ گئی. تو اب اگر ہم جائیں ڈاگ فائٹ کی طرف جو 6 اور 7 تاریخ کی درمیانی رات کو ہوئی, اور اس کے بعد اگر ہم 10 مئی کی طرف جائیں تو دونوں موقعوں پہ پاکستان نے یہ دونوں جو اپنے خفیہ ہتھیار ہے وہ استعمال کیے. ویژن لنک کو استعمال کیا, اور اسی ویژن لنک کے ذریعے انہوں نے رافیل طیارے گرا لیے, اور اس کے اوپر ظاہر ہے پوری دنیا کے اندر کوہرام مچ گیا کہ یہ کیسے ممکن ہے, رافیل طیارہ آج تک گرا ہی نہیں, اور وہ بھی انہوں نے J-10 سے گرا لیا. اور J-10 جو ہے اس نے زندگی میں پہلی مرتبہ کو رافیل طیارہ بلکہ کوئی بھی طیارہ گرایا. تو وہ ٹیکنالوجی ظاہر چائنا کے پاس بھی نہیں تھی. تو سوال یہ تھا کہ یہ پاکستان کے پاس کہاں سے گئی. اور اس کے بعد جب 10 مئی آیا تو پاکستان نے ایک تو جو ہمارے لڑکے ہیں انہیں فوری طور پہ ان کو سارا سسٹم ان کا جیم کر دیا, ساتھ ان کا سائبر اٹیک کر کے ان کو پورا سسٹم ہائی جیک کر لیا. اور وہ جو ہائی جیکنگ ہے وہ سیکنڈز کے حساب سے بہت کاریگر ہوتی ہے, بہت کام دکھاتی ہے. بس آپ یہ دیکھیں کہ بس سیکنڈ کی گیم ہے, اور سیکنڈ میں آپ دشمن کے سارے طیاروں کو نیچے گرا سکتے ہیں, کیونکہ اس کی وجہ یہ کہ جو سینٹرل کمانڈ ہے ان کی, یہ سینٹرل ان کا سسٹم ہے, اس کے ساتھ ان کا لنک ختم ہو گیا, کمیونیکیشن جام کر دیا آپ نے. تو لنک ہی آپ کا ختم ہو گیا, کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ جہاز اتنے تیز ہیں, ان کی سپیڈ بہت زیادہ ہے, اور ساتھ ساتھ جو ان کے ساتھ میزائلز لگے ہوتے ہیں ان کی سپیڈ اتنا زیادہ ہے کہ آپ اپنی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتے. اس کے لیے آپ کو گراؤنڈ سسٹم کی ضرورت ہے, اور گراؤنڈ سسٹم کے ساتھ اگر آپ کا کمیونیکیشن سسٹم ایک بریک کر گیا, آپ کو پتہ نہیں چل رہا کہ آپ کس سائڈ پہ جا رہے ہیں اور کس سائڈ سے آپ کے اوپر میزائل آ رہا ہے, یا سامنے کیا ہے, پیچھے کیا ہے, دائیں کیا ہے, بائیں کیا ہے, نیچے کیا صورتحال ہے, تو پھر تو آپ پھنس گئے, پھر تو آپ مارے گئے. تو یہ 2 چیزیں جو ہے ہمارے لڑکوں نے بنائی تھی اور ہماری ٹیم نے بنائی تھی, اور یہ پاکستان کی اپنی پیداوار ہے, یہ اپنی پروڈکٹ ہے. ایک تو ویژن لنک, اور دوسرا جو ہے یہ جو سائبر سسٹم جس کے ذریعے آپ دوسرے دشمن ملک کے سائبر سسٹم کو یا ان کی کمیونیکیشن کو آپ جیم کر سکتے ہیں. تو جو جیمنگ ہے وہ بھی پاکستان کا کمال تھا. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور انفارمیشن جو نکلی اور اب یہ نکلنے شروع ہوئی وہ یہ ہے کہ قطر جو ہے اس کے پاس بھی رافیل طیارے ہیں, اور پاکستان ان کے ساتھ قطر کے ساتھ مل کے جوائنٹ ایکسرسائزز کرتا رہا ہے. اور جب ہمارے پائلٹس وہاں جاتے تھے تو ظاہر ان کو رافیل طیارے ملے, ان کو نظر آئے, انہوں نے دیکھا ان کے ساتھ, انہوں نے چلا کے دیکھا, اور ان کے سارے سسٹم کو انہوں نے واچ کیا. تو پاکستان کے پائلٹس کو, پاکستان کی ایئر فورس کے انجینئرس کو رافیل طیارہ جو تھا اس کا سب کچھ ٹیکنیکل نو ہو تھے, اس کو دیکھ کے پھر انہوں نے اس سائڈ پہ اپنا سسٹم کریٹ کر لیا. تو ایک تو قطر سے پاکستان کو ٹپس ملی اور اس کا بڑا فائدہ ہوا پاکستان کو, اور اس کے علاوہ باقی دونوں جو سسٹم تھے وہ پاکستان نے خود کریٹ کیے. اب یہ سسٹم چائنا کے پاس نہیں ہے, امریکہ کے پاس نہیں ہے, یو کے پاس نہیں ہے. تو چائنیز جو ایکسپرٹس ہیں وہ رابطہ کر رہے ہیں مسلسل پی ایف کے ساتھ, پاکستانی پائلٹس کے ساتھ, پاکستانی گورنمنٹ کے ساتھ, پاکستان کی آرمڈ فورسز کے ساتھ, کہ یہ ہمیں دیا جائے تاکہ ہم بھی اس کو کریٹ کر سکیں اور اس کو ریپلیکیٹ کر سکیں. ٹھیک ہے. تو اب ہو سکتا ہے فیوچر میں پاکستان کوپریشن جاری ہے, ہو سکتا ہے کوپریشن جاری ہے, دے سکے. اس میں ایک بڑے مزے کی بات آپ کو بتاؤں, کون سا طیارہ اڑتا تھا انڈیا کے پاس کچھ طیارے ہیں جس میں SU-30 ہے, رشین پلین ہے, ان کے پاس یہ رافیل ہے جو کہ ان کا پلین تھا فرانس کا, اس کے علاوہ میراجز ہیں ان کے پاس. انہوں نے کون سا طیارہ اڑ رہا ہے, کس ٹائم, کہاں, کون سے ایئر بیس سے اڑا ہے, یہ بھی بتا دیتے تھے لڑکے پائلٹ کو کہ فلانا طیارہ فلانے ایئر بیس سے اڑا ہے, کہ مطلب SU ہے یا یہ رافیل ہے, یہاں تک ڈیٹیل انہیں معلوم. یہ بیسیکلی ٹیکنیکل نالج ہے جو ہمارے, کیونکہ جو یہ یاد رکھو کہ جو گروئنگ کنٹریز ہوتے ہیں نا, ہم اس کو گروئنگ کنٹری کہتے ہیں, ایسے ملک جو ترقی کر رہے ہیں, یہ ترقی پذیر ملک ہے جس میں پاکستان شامل ہے. ہمارے پاس زیادہ ٹیکنالوجی ہوتی نہیں, ہمارے پاس زیادہ ریسورسز نہیں ہے, ہمارے پاس زیادہ پیسہ نہیں ہے, تو اس کے ساتھ ہمارے جو جبلت ہے نا انسان اس کو بہت زیادہ شارپ کر لیتا ہے. تو جو پاکستان کے نوجوان ہیں, جو پاکستان کے شہری ہیں, جو پاکستان کی آبادی ہے, ان کی جبلت بڑی تیز ہے, انہوں نے اس کو بڑا شارپ کر لیا. تو یہ ریڈار کے اوپر کو بیسیکلی صرف چھوٹے چھوٹے اسپاٹس نظر آتے ہیں, اس کا یہ آپ آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکتے یہ کس ٹائپ کا ہے. اب انہوں نے اپنی جبلت اتنی اسٹرانگ کر لی ہوئی ہے کہ تو یہ اس نقطے کو دیکھ کے فوراً بتا دیتے ہیں کہ یہ رافیل ہے, یہ MiG-29 ہے, MiG-21 ہے, یہ SU-30 ہے, اور یہ میراج ہے. تو اس کو صرف اس سے, اس کی موومنٹ سے یہ اندازہ لگا لیتے ہیں, اور فوری طور پہ بتا دیتے ہیں کہ اتنے رافیل ہے, اتنے اس کے اندر MiG-29 ہے, اتنے MiG-21 ہے,
اتنے میراجز ہیں. تو یہ جو پاکستان کے اپنے پائلٹس اور پاکستان کے اپنے انجینئرس اور پاکستان کے جو اپنے نوجوان ہیں, لڑکے ہیں جو پی ایف کے اندر کام کرتے ہیں, یہ ان کا کمال ہے کہ انہوں نے اپنی سینس اتنی تیز ڈیولپ کر لی ہوئی ہے کہ اس سے بہت کچھ کر جاتے ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. چور صاحب ایک اور بھی بڑی اندر کی خبر آئی ہے, وہ کہتا ہے کہ ابھینندن روکتا رہا ہے اڑنے سے کہ نہ جانا نہ جانا, یہ مانے نہیں واپسی میں, پھر سارے کہہ رہے تھے تم ٹھیک کہہ رہے تھے یار. اچھا اب چلتے ہیں جی دوسری سٹوری کی طرف. دوسری سٹوری بہت انپورٹنٹ ہے جی, جہازوں کی گیم چل رہی ہے. اب ظاہر سی بات ہے ان جہازوں میں ٹیکنالوجیز ہیں. یہ جو رافیل ہے یہ 4.5 گریڈ کا طیارہ ہے, ٹھیک ہے. اب اسے اوپر کے جو طیارے ہیں اسے ایک الگ ٹیکنالوجی کہا جاتا ہے. وہ ٹیکنالوجی کیا ہے, وہ کتنی خطرناک ہے, اور اگر وہ ٹیکنالوجی پاکستان کے پاس آ جاتی ہے تو یقین مانیں آپ پر, میں بھی اس جہاز پہ بیٹھ کے ہو سکتا ہے کسی دن اپنے پائلٹ کے ساتھ جا رہے ہوں اور پائلٹ ہمیں دکھا رہا ہو کہ یہ دیکھو یہ دلی ہے, یہ سارے ان کے ہمیں شہر دکھا کے آ سکتے ہیں اور شاید انڈیا کو پتہ بھی نہ چلے یہ ہونے کیا والا ہے, یہ ٹیکنالوجی کون سی ہے, یہ جہاز کون سے ہیں, یہ ڈیٹیل سے اسٹوری آپ کو بتائیں گے اپنے اس ٹاپک. اب ایک جو نیکسٹ جنریشن جہاز ہے ان کو کہتے ہیں 5th جنریشن جہاز, اور وہ ایسے ہیں جن کے اوپر اسٹیلتھ ٹیکنالوجی ہوتی ہے. اسٹیلتھ ٹیکنالوجی جو سب سے پہلے جو اسامہ بن لادن کا آپریشن ہوا تھا, اگر آپ کو یاد ہو ایبٹ آباد کے اندر, تو وہاں پہ ہیلی کاپٹر جو امریکنز کے آئے تھے انہیں ہمارے ریڈارز ڈیٹیکٹ نہیں کر سکے تھے. وہ پورا افغانستان سے چل کے پاکستان کے اندر آ کے آپریشن کر کے پھر واپس چلے گئے, اور پھر بعد میں امریکنز نے ہمیں بتایا کہ ہم نے آپ کے ملک میں جا کے اسامہ بن لادن کو مار دیا. اور یہ ہمارے لیے بڑا سرپرائز ایلیمنٹ تھا کہ ہمیں اندازہ نہیں ہوا, کیونکہ ہمارے ریڈارز چل رہے تھے لیکن ریڈارز کے اندر وہ نظر ہی نہیں آئے. تو اس وقت یہ پتہ چلا کہ یہ ایک نئی ٹیکنالوجی ہے جو اسٹیلتھ ٹیکنالوجی ہے, جس میں جہاز ریڈارز پہ نظر نہیں آتے. اور اس کے بعد پاکستان کے اوپر الزام بھی لگا کہ یہ ٹیکنالوجی ہم نے چائنا کو دے دی, اسٹیلتھ ٹیکنالوجی. اور وہ ہوا یہ تھا کہ ایک ہیلی کاپٹر جب ان کا اڑنے لگا اسامہ بن لادن کے آپریشن کے بعد, تو اس کا پر دیوار کے ساتھ لگ گیا تھا. دیوار کے ساتھ لگنے کی وجہ سے وہ ہیلی کاپٹر اڑ نہیں سکا, اس میں آگ لگ گئی تھی. پھر امریکنز نے, سولجرز نے اس کے اندر بم رکھ کے اس کو اڑا دیا تھا تاکہ یہ کسی کے ہاتھ نہ آئے. لیکن اس کے باوجود بھی وہ بڑا بم نہیں لگا سکے تھے, کیونکہ وہ آبادی تھی. اگر بڑا بم لگاتے تو بہت ساری کیجولٹی ہو جانی. انہوں نے چھوٹا بم لگایا تھا جس سے ہیلی کاپٹر کا سسٹم تباہ ہوا, لیکن پورا ہیلی کاپٹر تباہ نہیں ہوا تھا. اور اس کے بعد امریکنز نے الزام لگایا کہ ہم نے وہ سارا ملبہ اٹھا کے چائنیز کو دے دیا. اب وہ اسٹیلتھ ٹیکنالوجی تھی, اور وہاں سے پھر چائنیز نے اس کو ریورس انجینئرنگ کر کے اسٹیلتھ ٹیکنالوجی سیکھ لی انہوں نے, اور پھر انہوں نے ایک 5th جنریشن کی طرف چلے گئے. اب اس کے اوپر اسٹیلتھ ٹیکنالوجی میں کیونکہ سب سے زیادہ اگر کسی کا ایج ہے کوئی بہت آگے تو امریکنز ہے, کیونکہ کریٹ ہی انہوں نے کی. اس کے بعد پھر فرینچ ہیں, پھر جرمن ہیں, پھر برٹش ہیں, وہ اس کے اوپر بہت کام کر رہے ہیں. چائنیز جو ان کے پاس یہ ٹیکنالوجی آ گئی, انہوں نے ڈیولپ کر لی. اب وہ انہوں نے ایک جہاز بنایا, J-20 بنایا, اور اس کے بعد J-35 بنایا, جیسے J-35A کہتے ہیں جو لیٹسٹ ہے. اور اس کے اندر اسٹیلتھ ٹیکنالوجی استعمال کی گئی ہے, اور سپر سونک ہے, اور اس کی سپیڈ جو ہے انمیچبل ہے, اور اسٹیلتھ ٹیکنالوجی ہے. اور اسٹیلتھ ٹیکنالوجی کا مطلب یہ ہے کہ ریڈار اب اس کو ڈیٹیکٹ نہیں کر سکتا کہ کہاں اڑ رہا ہے, کدھر جا رہا ہے. انڈیا نے بھی خریدنے ہیں جہاز, انڈیا امریکنز کے ساتھ سودا کر رہا ہے, اور F-35 جو ہمارے F-16 ہے نا, اس سے کہیں آگے F-35 ہے. تو وہ امریکنز جہاز خرید رہے ہیں F-35, جبکہ ہم نے چائنا سے جو J-35A خرید لی ہیں. پاکستان کا سودا ہو چکا ہے, اور بڑی دلچسپ بات یہ ہے کہ پاکستان کے پائلٹس چائنا جا کے اب اس کی ٹریننگ بھی لے رہے ہیں. بہت آگے چلا گیا پاکستان. تو مجھے لگتا ہے کہ 2025 کے آخر تک, اکتوبر یا نومبر میں یہ ہمیں جہاز مل جائیں گے. ٹھیک ہے. اگر یہ فرسٹ بیچ مل گیا تو دنیا میں صرف 2 ملک ہوں گے جن کے پاس یہ 35 ہو گئے. ایک چائنا جس نے اپنے پاس رکھے ہیں, اور کچھ پاکستان کو دیے ہیں. تو پاکستان دوسرا ملک ہوگا جس کے پاس اتنا سوفسٹیکیٹڈ جہاز ہوگا, کیونکہ اب وار تھیٹر جو ہے وہ تبدیل ہو چکا ہے. کورس آف وار جو ہے وہ کمپلیٹلی بدل چکا ہے. تو جب آپ نے کریکولم بھی بدل لیا تو اس کریکولم کے اندر اب میزائلز ہوں گے, جہاز ہوں گے, اور ڈرونز ہوں گے, اور پاکستان بڑی تیزی سے اس سائڈ پہ جا رہا ہے. اور وجہ یہ ہے کہ پاکستان کو پتہ ہے کہ اگلا جو حملہ انڈیا کی طرف سے ہوگا وہ فائنل ہوگا, تو اس سے پہلے ہم نے اپنے ہارسز کو باقاعدہ مالش کر کے, تیار کر کے, اپنے ویپنس کو, وہ جو کہتے ہیں ویپنس کو کہتے ہیں تیل لگانا, جو آپ کا تیل لگانا مشہور بھی بات ہوا تو اس کو تیار کر لیں. اچھا چوہے صاحب, مزے کی بات ہے F-35 جو مل رہا ہے نا وہ 2030 کے بعد, 2033 میں کہہ رہے ہیں جی امریکہ نے لارا لگایا ہوا انڈیا کو, ہم تمہیں دیں گے. پر وہ ایک الگ کہانی ہے, پھر دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے جی. کورس آف وار تھوڑا سا ابھینندن نے بھی جی تبدیل کیا. سنا ہے اب یہ کہ جب بھی کوئی جہاز اڑنے لگتا ہے تو وہ رن وے پہ آ کے لیٹ جاتا ہے, اور کہتا ہے نہیں اڑنے دوں گا, نہیں اڑنے دوں گا. آنریبل آدمی, ویسے میں سیریسلی کہہ رہا ہوں, آنریبل آدمی ہے, بڑا اچھا پائلٹ تھا. اس کا پاکستان کے اندر اس کا بیہیویئر اچھا تھا. مشین ہے یار, مشین گر گئی تو اب وہ کیا کر سکتا ہے. اگر اس کی کمیونیکیشن اس وقت بھی ہم نے جیم کی تھی, لیکن ہم نے بتایا نہیں تھا کسی کو. ہمارے پاس بھی مشین ہی ہے جو ہم اڑا رہے ہوتے ہیں سارا. لیکن بہرحال جو بھی ہے آنریبل آدمی ہے, اور پاکستان کے اندر بھی اس کا بیہیویئر بہت اچھا تھا. ہمارا مسئلہ ہے سادہ سا,
इंडियन मीडिया जिस लैंग्वेज में बात करता है ना पाकिस्तान के मुतल्लिक, तो हम उन्हें छोड़ेंगे तो नहीं। ये तो ना तस्वुर करें कि फिर हम उनके किसी की इज्जत करेंगे। अन्नम कम स्वामी। हाँ, इज्जत करवानी है तो इज्जत से बात करो, हम भी इज्जत से कर लेंगे। चलें जी, अब चलते हैं जो साहब नेक्स्ट स्टोरी की तरफ। बहुत इंपॉर्टेंट स्टोरी है जी कि जब हमने इंडिया को पीटा तो चाइना ने कहा जी हम क्यों पीछे रहे। उन्होंने भी एक ऐसी सुरली जोड़ी है कि अब इंडिया को चैन नहीं आ रहा है, उन्हें समझ नहीं आ रहा क्या हुआ। एक ऐसी जगह जो कि पहले से ही कंट्रोवर्शियल थी, उसके नाम तब्दील कर दिए चाइना ने। कहा ये हमारी, हम किसी भी दिन लेने आ सकते हैं। जगह कौन सी है, हुआ क्या, डिटेल से स्टोरी बताते हैं। अब अगर आप कभी तिब्बत जाएं तो तिब्बत जो है, अगर आप उसकी पहाड़ों से नीचे उतरना शुरू करें, हिमालय जो है वहाँ पे अगर उतरना शुरू करें तो एक जगह पे आ जाती है जहाँ पे एक साइड पे बांग्लादेश है, दूसरी साइड पे नेपाल है और तीसरी साइड पे इंडिया है। तो वहाँ पे 3 मुल्क मिलते हैं, और यानी चाइना, साथ नेपाल, साथ इंडिया, साथ बांग्लादेश। और जो वहाँ से दरिया उतरते हैं जो तिब्बत की तरफ से, वो बांग्लादेश से होते हुए कुछ जो पानी है वो नेपाल को देते हुए और कुछ जो है वो इंडिया को देते हुए आगे बढ़ते जाते हैं। ठीक है। तो वहाँ पे एक इलाका है अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, उसको इंडिया ने अरुणाचल प्रदेश का नाम दिया हुआ है। वहाँ पे इंडिया ने कब्जा किया, वो कहता है जी ये हमारा इंडिया का हिस्सा है, जबकि चाइनीज़ ये क्लेम करते थे कि ये हमारा हिस्सा है। चाइनीज़ का कमाल ये है कि जब वो आज़ाद हुए तो उन्होंने किसी मुल्क के साथ कोई कन्फ्लिक्ट पैदा नहीं होने दिया। और जिसने जिस ज़मीन के ऊपर कब्जा किया हो तो कहते करते रहो पुत्र, कोई मसला नहीं, जरा हमें थोड़ा सा अपने आप को ज़रा ताकतवर करने दो। तो अब वो इस कदर ताकतवर हो गया है कि अब उसने अपने इलाके वापस लेना शुरू कर दिए, क्योंकि इतना बड़ा देव बन चुका है, इतना बड़ा चिन्ह बन चुका है कि अब सारे मुल्क जो है उससे घबराते हैं इनकार करते हुए। तो बिल्कुल उसी तरह जिस तरह उसने हांगकांग के ऊपर क्लेम किया था, जिस तरह ताइवान के ऊपर अब क्लेम किया हुआ है, बिल्कुल उसी तरह इसने अरुणाचल प्रदेश जो है इसके ऊपर भी उसने क्लेम है। और 1962 के अंदर बाकायदा जंग भी हुई थी, और उस वक्त जो नेहरू साहब थे वो बाकायदा अमेरिका के पास गए थे, और अमेरिका के पास जाकर उन्होंने कहा जी आप पाकिस्तान को कहें कि इस मौके का फ़ायदा ना उठाएं, क्योंकि हमारी जंग हो रही है 1962 में चाइना के साथ। उन्हें ख़तरा था कि कहीं पाकिस्तान हमला करके कश्मीर अपने कब्जे में ना कर ले। तो अमेरिकन के कहने पर जनरल अयूब खान साहब ने उसको गारंटी दी थी कि आप आराम से जंग लड़ें, हम अभी फारग नहीं है। अच्छा। हम इधर कब्जा नहीं करेंगे। और आज तक वैसे मुअर्रिखीन ये कहते हैं कि उस वक्त बड़ा गोल्डन टाइम था। अगर जनरल अयूब खान साहब उस वक्त जब चाइना के साथ इन्वॉल्व था इंडिया, उस वक्त अगर कश्मीर के ऊपर कब्जा कर लेते तो आज कश्मीर पाकिस्तान का होता, लेकिन बहरहाल वो मौका हमने ज़ाया कर दिया। अब चाइना ने जो सारा इलाका है उसमें कुछ इलाका चाइना के पास है, कुछ इलाका जो इंडिया के पास है। अब चाइनीज़ ने जो अरुणाचल प्रदेश के इलाके हैं उनका नाम चाइनीज़ में कन्वर्ट करना शुरू कर दिया। जंगान उसने नाम रखा है, और कुछ 26-27 जगह ऐसी हैं जहाँ पे उसने अपने नाम रख लिए, जिसके ऊपर इंडियंस बहुत ज़्यादा परेशान है, क्योंकि अगर वहाँ से उतर जाता है चाइना और वो दस्तक देना शुरू कर देता है इंडिया के इस साइड पे बॉर्डर्स पे, तो एक तो 7 सिस्टर्स उनकी स्टेट्स भी गई, और साथ साथ ये है कि आगे बढ़ता चला जाएगा। और इसी जगह पर उसने बांग्लादेश के अंदर एक एयर बेस बनाने का फैसला भी कर लिया बांग्लादेशियों के साथ मिलकर। तो इस वक्त इंडिया 3 जगहों से फंस चुका है, चाइना से, बांग्लादेश से और पाकिस्तान से। और अगर इस टाइप की हरकतें अगर उसने करने शुरू की और 3 मुल्क मिल गए तो एक ऐसी ट्रायंगल है जिसने पीस के रख देना इंडिया को। चौथा वैसे 4 जगह से फंस चुका है, अमेरिका ने भी रगड़ दिया। अमेरिका का पता कुछ नहीं। अब चलते हैं जी अपनी अगली स्टोरी पे। बहुत इंपॉर्टेंट स्टोरी है जी। आलमी जोहरी तवानाई एजेंसी है जी, इसने पाकिस्तान के मुतल्लिक एक रिपोर्ट दी है। ये खबर मैं आपको नहीं बताऊंगा। पाकिस्तान के मुतल्लिक एक बहुत हैवी कैंपेन की गई थी, बहुत स्ट्रेट कैंपेन थी, और पाकिस्तान के इमेज को नुकसान देने की कोशिश की गई थी। इसका जवाब आया है, और यकीन माने ये जवाब नहीं, ये थप्पड़ आया है। ये पूरी डिटेल से स्टोरी आपको बताएंगे जावेद चौधरी साहब। अब ये ज़हन में रखो कि जितने भी मुल्क हैं जो न्यूक्लियर पावर हैं, उनके जहाँ पे न्यूक्लियर असासे होते हैं वो डिक्लेयर्ड होते हैं, ये खुफिया नहीं होते। ये आपके लिए बड़ी दिलचस्प बात होगी। उसकी वजह यह है कि जो इंडिया के अंदर जहाँ जहाँ उन्होंने अपने असासे रखे हुए हैं वो पाकिस्तान को पता है, और जो पाकिस्तान के अंदर रखे हुए हैं इंडिया को पता है। उसकी वजह यह है कि दोनों मुल्क खुद बताते हैं, पाकिस्तान इंडिया को खुद बताता है, इंडिया पाकिस्तान को खुद बताता है। और उसकी वजह ये होती है कि कहीं छोटी छोटी छेड़छाड़ की वजह से, या किसी गड़बड़ की वजह से, या किसी गलत फहमी की वजह से कोई दूसरा मुल्क हिट ना करते उस जगह पे, और हिट करेगा तो एक बहुत बड़ी तबाही होगी। तो इसलिए सबको बताया जाता है कि इस जगह पे तोप लगी है, उसको नहीं छेड़ना, कहीं ऐसा ना हो कि पूरी दुनिया इस अजाब का शिकार हो जाए। तो वो उन्होंने एक क्लेम ये किया इंडिया ने कि जी हमने जब सरगोदा के ऊपर अटैक किया तो हमने जहाँ पे पाकिस्तान की न्यूक्लियर कैपेबिलिटी थी, न्यूक्लियर फैसिलिटीज थी, हमने उसको हिट किया, जिसके बाद रेडिएशन निकलना शुरू हो गया और वहाँ पे कैंसर फैल जाएगा, क्योंकि हमने हिट कर दिया हुआ उसको। और ये इतना ज़्यादा प्रोपेगेंडा किया गया कि लोगों ने उसको सच समझना शुरू कर दिया, बैनुल कौमी लेवल पर भी सच समझना शुरू कर दिया। और जब इस टाइप की कोई खबर आती है तो IAEA जो है इदारा है जिसको कहते हैं आलमी जोहरी तवानाई एजेंसी, वो फौरी तौर पर एक्टिव हो जाती है, क्योंकि ये वियना के अंदर इनका हेडक्वार्टर है। और जहाँ जहाँ जोहरी फैसिलिटीज़ को क्रिएट हुई होती है तो ये हमेशा वहाँ पर जाके चीज़ों को चेक करते रहते हैं, क्योंकि सारे जोहरी तवानाई अगर स्लिप हो जाए तो पूरी दुनिया गई ना। हाँ जी, तो ये एक इदारा बना हुआ है, बैनुल कौमी इदारा।
रहा है, तो उसने फौरी तौर पे अपने सारे इक्विपमेंट्स से इस्तेमाल किए, उसने सारे अपने प्रोटोकॉल इस्तेमाल किए। प्रोटोकॉल इस्तेमाल करने के बाद उसने ऐलान कर दिया कि पाकिस्तान में किसी जगह कोई गड़बड़ नहीं है और इनका कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम बिल्कुल ज़बरदस्त है और बैनुल कौमी सतह का है, बिल्कुल उसी तरह जैसे यूरोप और अमेरिका का है। लिहाजा यहाँ पे किसी किस्म की कोई चीज़ नहीं। और ये वो चीज़ है जिसने इंडिया को बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब किया, क्योंकि इंडिया ने ये बहुत प्रोपेगेंडा किया था। इसके साथ साथ उनके जो वज़ीर दिफा हैं, जैसे हमारे ख्वाजा असद साहब हैं ना, वहाँ पे राजनाथ साहब हैं। तो राजनाथ साहब ने कल जम्मू में खड़े होकर उन्होंने कहा जी कि ये जो एटमी हथियार हैं पाकिस्तान के वो सेफ़ नहीं है, तो IAEA को चाहिए कि वो अपने कब्जे में ले लें। तरह निकला हुआ कमाल है वैसे यार, वैसे हाँ भाई। और इससे पहले आपको पता है वो नरेंद्र मोदी साहब ने कहा था कि हम इनकी ब्लैकमेलिंग में नहीं आएंगे, न्यूक्लियर ब्लैकमेलिंग में नहीं आएंगे। यार कर कौन रहा है भाई आपको? डरे हुए हैं सर, डरे हुए हैं, बहादुर बहुत ज्यादा है, आप क्या करें। बहादुर है वैसे। चले अब चलते हैं जी अपनी आखिरी स्टोरी पे। आखिरी स्टोरी जी हमारी बहुत इंपॉर्टेंट है। इंडिया का एक ऐसा डैम है जो हमने भी निशाने पे रखा हुआ है। वजीर आजम ने स्ट्रेट इसके बारे में दोबारा बात की और उन्होंने कहा जी कि हम छोड़ेंगे नहीं। एक ऐसा काम था जो इंडिया ने डर था कि ये कोई ऐसी हरकत करे ना, लेकिन पाकिस्तान उसका जवाब तैयार करके बैठा था और आज वजीर आजम ने बता दिया कि वो जवाब क्या था। ये डिटेल से स्टोरी बताते हैं आपको इस टॉपिक। अब बगलियार डैम है जो दरिया चनाब के ऊपर बना हुआ है। 2 दरिया जेलम और चनाब पाकिस्तान के हिस्से में आए थे, 3 आए थे ना, एक दरिया सिंध था, एक जेलम था, एक चनाब था, और इनका पानियों पे पाकिस्तान का हक है। तो उसने इंडिया ने दोनों दरियाओं के ऊपर डैम बनाने शुरू कर दिए थे। एक उड़ी डैम उससे बनाया जो सलाम आबाद कहते हैं उसको, और वो दरिया जेलम के ऊपर बना दिया। और बगलियार डैम था जो दरिया चनाब के ऊपर बना दिया। उस वजह से पाकिस्तान का पानी कम हो जाता है, और जब बहुत ज़्यादा सैलाब आते हैं तो मानसून होती है तो पानी छोड़ दिया जाता है, यहाँ पे सैलाब आ जाते हैं। तो जब ये सारी ज़रा कन्फ्लिक्ट क्रिएट हुआ तो पाकिस्तान ने उड़ी डैम को भी लॉक कर लिया था और साथ साथ इस बंगलियार डैम को भी लॉक कर लिया था। अब इस सारी चपकलश के दरमियान जब मिसाइल मारे गए तो वो नीलम जेलम प्रोजेक्ट जो पाकिस्तान का है उसको भी मिसाइल से ज़ख्मी किया गया था। कल प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि अगर वाकई हमारा नीलम जेलम जो प्रोजेक्ट है उसको नुकसान पहुंचता तो हमने बगलियार डैम उड़ा देना था। और इसी खबर के अंदर एक खबर है कि पाकिस्तान ने इन दोनों डैमों को लॉक कर दिया हुआ। किसी किस्म की गड़बड़ हुई और अगर पाकिस्तान को पानी नहीं मिलता इंडिया की तरफ से तो पाकिस्तान ने ये डैम उड़ा देना। ठीक है, सीधा मैसेज है, सीधा मैसेज। ठीक है नाज़रीन, आज का वीलॉग देखा, यकीनन बहुत इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। बींगा पाकिस्तानी, बहुत मज़ा आ रहा है, अपनी आज़ादी को, अपने इस जंग की जीत को एंजॉय करें। लाइक शेयर सब्सक्राइब, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।